अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय फर्स्ट ट्रैवलिंग व्लॉग। तो इसमें मैंने ट्रैवल किया फ्रॉम डबलिन टू बार्डरूम, टर्की का एक सिटी है, वहीं से हमने ट्रैवल किया एंड फिर हमने बुक कर ली थी टैक्सी, तो वो हमने टैक्सी लेने आ गई एंड हम फिर होटल पे पहुंच गए। होटल में पहुंचते ही इसमें का होटल का नेम था जैस्मीन बीच होटल। चेक इन करवाया, चेक इन के बाद हम अपने रूम में चले गए। फिर फ्रेश होके हमने अपना ये लगेज रख दिया। फिर ऊपर हम चल पड़े टेरेस होटल रेस्टोरेंट था उसमें खाना खाने के लिए, क्योंकि हमारी फ़्लाइट डिले हो गई थी डबलिन से। तो होटल का जो रेस्टोरेंट था वो भी बंद हो गया था, उसकी टाइमिंग ख़त्म हो गई थी। तो हमें वहीं पे फूड नहीं मिला, तो हम टेरेस होटल पे चले गए फूड के लिए। तो वहीं पे हमने फूड ऑर्डर किया, पाकिस्तानी चिकन कढ़ाई ऑर्डर की एंड नान ब्रेड एंड चिकन टिक्का। तो यहाँ का फूड हमने सोचा कि मज़े का नहीं होगा, बट बहुत मज़े का फूड था, स्पेशली नान ब्रेड मुझे अच्छे लगे। एंड सुबह की जो मॉर्निंग हुई वो तो बहुत ही अच्छी थी, जैसे कि हमने एक्सपेक्टेड किया था कि वही वेदर नाइस होगा। तो बहुत लवली वेदर था। आयरलैंड में हर वक्त बारिश एंड सर्दी होती है, तो बाथरूम का वेदर बहुत नाइस था। तो हम फिर तैयार हुए और यहाँ पे मैंने अपनी छोटी सी से ड्रेसिंग टेबल भी बना ली थी, क्योंकि मुझे मेकअप का बहुत शौक़ होता है एंड मैं तैयार हुए बगैर कहीं जा नहीं सकती मेकअप किए बगैर। तो हम चले गए रेस्टोरेंट पे, ब्रेकफास्ट किया। तो इनका रेस्टोरेंट पे जो मतलब कि घूमने की जगह एक तरफ एंड ये जो इनका फूड था वो बहुत ही मज़े का फूड था, और इनकी इतनी वैरायटी थी फूड की जो मतलब कि मैं गिन नहीं सकती थी। बहुत वैरायटी थी फूड की अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमने वहीं पे ब्रेकफास्ट किया एंड इनका जो बकलावा होता है एंड स्वीट्स ये बहुत मज़े की थी, ये भी हर वक्त होती थी अवेलेबल। एंड फूड के डिशेस तो बहुत होते थे, और मैंने नोट किया था कि इनका जो खाना था ये ज़्यादातर पाकिस्तानी खाने से मिलता जुलता था, बट थोड़ा सा इनका स्पाइसी नहीं होता, बाकी फूड नाइस होता था इनका, बहुत नाइस था फूड। यही हमें फ़ायदा हुआ कि हमने ऑल इंक्लूसिव होटल करवा लिया, तो इसमें एवरीथिंग थी। एंड फिर हमने सोचा कि थोड़ा सा होटल को एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो इसमें होटल में हम गए, वहीं पे थोड़ा देखा कि वहाँ पे टर्किश बाथ था, सोना था एंड इंडोर पूल भी था। वहीं पे इंडोर पूल में इतनी रश नहीं होती थी, क्योंकि ज़्यादातर गोरे सामने बीच था, तो वहीं पे ही स्विम कर रहे थे। और ऊपर एक पूल था रेस्टोरेंट की तरफ, जहाँ पे हम खाना खा रहे थे अर्लियर, तो वहीं पे ही ज़्यादा स्विम कर रहे थे गोरे जो टूरिस्ट होते हैं वो। और इसमें यहाँ पे गेमिंग सेक्शन भी था, गेमिंग का रूम बना हुआ था, जिसको गेम चाहिए तो वो खेल सकते थे। एंड अच्छा सा बार था, बार में ये कि हर ड्रिंक्स मिल जाती थी यहाँ पे। तो हमने तो वो ड्रिंक्स का ट्राई नहीं की, क्योंकि हम ड्रिंक्स नहीं करते थे। तो गोरे यहाँ पे हर वक्त ही स्पेशली रात को देर तक वो बैठे रहते थे। एंड होटल एक्सप्लोर करने के बाद हमें होटल के रिसेप्शन पे टूरिस्ट गाइडर मिला, तो जो उससे हमने जहीं पे हमें प्लेसेस विज़िट करने थे तो हमने वो बुक करवा लिए। एंड उसके बाद ये जो सामने भी ये बीच है, ये होटल के बिल्कुल ही सामने था। तो यहाँ पे हमें तो स्विम नहीं आती थी, तो हम वैसे ऐसे ही तैयार होके बस चल पड़े वहीं पे। और वहीं पे एक सिटी में बाथरूम की सिटी सेंटर में एक बाथरूम कैसल था, तो वहीं पे हम चल पड़े। तो हमने बस ली, क्योंकि बस यहाँ से एवरी 15 मिनट्स हमारे होटल से जहाँ पे हम रुके थे वहीं से सिटी की तरफ जाती थी, तो इजी था रादर देन टैक्सी लेने से। तो हम वहीं पे चले। फिर थोड़ी ही वॉकिंग डिस्टेंस पे वहीं पे बाथरूम कैसल था। बाथरूम कैसल से हमने टिकट्स बाय की। टिकट्स बाय करने के बाद हम अंदर बाथरूम कैसल में चल पड़े।
اس میں ہمیں لائک 4 to 5 hours لگ گئے. یہ بہت بڑا کیسل تھا اور اس میں انڈر واٹر آرکیالوجی باٹروم اس کو بولتے ہیں. اور اس میں جو لائک ترکش ہوتے تھے پرانی اولڈ لائک چیزیں اینشنٹ چیزیں رکھی ہوئی تھی. تو اس میں جو مطلب کہ پہلے زمانے میں جو وارس ہوتی تھی ترکش کی دوسری کنٹریوں میں تو ان کے ٹولز وغیرہ تھے اور بوٹس وغیرہ تھی اور اس کو انڈر واٹر آرکیالوجی بھی کہتے ہیں. تو ہم نے یہ پورا وزٹ کیا اور وزٹ کرنے کے بعد ہم واپس شام ہو گئی تھی رات ہونے والی تھی تو ہم واپس ریسٹورنٹ پہ ہوٹل میں چلے آئے. تو ہوٹل میں ہم نے ڈنر کیا اینڈ ڈنر میں ایوری نائٹ ڈنر میں لائک ایک ان کی یہ ہوتا تھا کہ کوئی نہ کوئی باربیکیو ڈش ہوتی تھی, لائیو باربیکیو ہوتے تھے. تو فوڈ جیسے کہ میں نے ارلیئر بتایا کہ فوڈ بہت مزے کا تھا یہاں پہ. تو ڈنر کرنے کے بعد ہم پھر جلدی سو گئے کیونکہ ہمیں صبح جلدی اٹھنا تھا. ایک ایکسائٹنگ پلیس تھا وہیں پہ جانا تھا, وہ Day 2 تھا. وہ ابھی میں نے اس ولاگ میں نہیں لگایا ہوا وہ پلیس کیونکہ وہ بہت نائس پلیس ہے. تو اس کا میں دوسرا ولاگ بناؤں گی Day 2 کا ان اٹس اون. تو وہیں پہ آپ دیکھیے گا, وہ بہت نائس پلیس تھا. اینڈ یہ تھرڈ پلیس پہ ہم چلے گئے. بوٹنگ تھا تو بوٹنگ میں ہم سوئم تو نہیں کر سکتے تھے تو یہ بوٹ ہم نے بک کروائی تھی. تو یہ 4 to 5 بیز تھے بیچز کے, تو وہیں پہ یہ رک رہی تھی پر لائک یہ اتر نہیں رہے تھے. تو یہ اس وجہ سے رک رہی تھی جو دوسرے بھی بوٹ مین تھے ہمارے ساتھ تو وہ سوئم کر رہے تھے پر لائک ہمیں تو لائک پانی سے ڈر لگتا ہے بٹ وہ پانی کے اندر جا کے سوئم کر رہے تھے, ان کو ڈر نہیں لگ رہا تھا. بچے بھی تھے, چھوٹے بچے ٹینیجر ان گوروں کے. پھر ہمیں بوٹ نے کیمل بیچ تھا وہیں پہ اتارا. وہیں پہ ہم نے تھوڑا بہت انجوائے کیا ہے, ادھر ادھر تھوڑا ایکسپلور کیا. اینڈ کیمل کی رائڈ میں نے نہیں لی کیونکہ مجھے ڈر لگتا تھا کیمل سے, تو کیمل کی رائڈ نہیں لی. اس کے بعد بوٹنگ میں یہ تھا کہ یہ آل انکلوسیو تھی بوٹ جو ہم نے بک کروائی تھی اور اس میں فوڈ اینڈ ڈرنکس آل دا ٹائم لائک اویلیبل تھی لائک صبح سے شام تک. بوٹنگ کا میں اتنا ریکمینڈ نہیں کروں گی کیونکہ یہ تھوڑا بورنگ ہو گیا تھا, اتنے لوگ نہیں تھے بوٹنگ میں, ہم تھے اور 3-4 لوگ اور تھے. یہ مطلب پرائیویٹ بوٹ تھی تو اس وجہ سے تو ہم تھوڑا بور ہوئے تھے وہیں پہ. جب ہم اترے تو پھر دین اٹ واز گڈ. اینڈ 4th ڈے پہ یہ لاسٹ ڈے تھا ہمارا, 4 days کی ٹرپ تھی. تو ہم نے سوچا کہ آج ہم باٹروم سٹی کو ایکسپلور کرتے ہیں, تو وہیں پہ ہم چل پڑے اور کچھ شاپنگ کی. اینڈ وہیں پہ ایئر شو چل رہا تھا, ترکش ایئر شو چل رہا تھا. تو وہیں پہ بیچ کی سائڈ پہ ہم کھڑے ہو کے ایئر شو دیکھنے لگے. یہ تھوڑا سا واکنگ ڈسٹینس پہ تھا تو ہم واک کر کے وہیں پہ گئے تھے. اینڈ بہت سے لوگ وہیں پہ ایئر شو دیکھنے آئے ہوئے تھے. اینڈ باٹم جو سٹی ہے یہ اپنی بیچز کی وجہ سے بہت فیمس ہے کیونکہ یہاں پہ ویدر بھی نائس ہوتا ہے. تو جو گورے ہوتے ہیں وہ ویدر کے لیے ہی جاتے ہیں کیونکہ ان کو سن چاہیے اینڈ ان کو سوئم کرنے کے لیے کوئی پلیس چاہیے. اینڈ اس کے بعد ہم نے شاپنگ کی. شاپنگ کے بعد ہم نے لنچ باہر ہی کر لیا تھا. اینڈ اس کے بعد ہم ہوٹل کی طرف چل پڑے کیونکہ یہ لاسٹ نائٹ تھی تو ہمیں واپس جا کے پیکنگ کرنی تھی. صبح کو جلدی اٹھنا تھا کیونکہ فلائٹ لینی تھی واپس ڈبلن کے لیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.